الرحيم اللهم انقر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الحمد لله رب العالمين محمد صلوات عليه صل على محمد وعلى آل محمد پھر بھی ایک مرتبہ صلوات صل على محمد وعلى آل محمد پھر بھی ایک مرتبہ صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد پھر بھی ایک مرتبہ صلوات پڑھیں اللہم صلی علی محمد وعلى محمد پانچویں مرتبہ بلند تر صلوات اللہم صلی علی محمد وعلى محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد اهلی و صلاۃ علی اهلها اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم واللیل اذا یغشا والنهار اذا تجلا وما خلق الذكر والأنثى صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد پھر بھی ذرا بلند تر صلوات پڑھیں اللهم صل على محمد وعلى محمد اوصی بسم اللہ جی اچھا گیا بسم اللہ ٹھیک ہے پھر بھی ذرا بلند تر صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد میں نے آپ کے سامنے تیسواں پارا سورہ اللیل اس کا نام ہے جسے آپ سورہ واللیل کہتے ہیں اللیل اس سورت کی میں نے پہلی تین آیتوں کو تلاوت کیا اس آئے کریمہ میں اللہ صرف قرآن بنا کے اس کی تلاوت ہمارے لیے حکم دے کے صرف پڑھنے کا حکم نہیں دے رہا فرمایا پہلے یہ سمجھو یہ آیت صرف بھیجی نہیں گئی میں نے اس آیت میں ان کی قسم اٹھائی ہے جس کا قسم کھانے والا خود اللہ ہو بھائی جو جن کے بارے میں قسم کھائی گئی وہ مقسم بہی کیسے ہوں گے کل میری گل غور نہ سمجھ لو سکے کل میں نے ذرا تھوڑی سی مشکل کرنی چونکہ بات ہی مشکل ہے یہ آسان بات نہیں مشکل بات ہے اور اس مشکل بات کو میں علم کلام منطق فلسفے میں بیان کریں گے یہ وہ آیہ کریمہ ہیں یہی سورت ہے جس کے بعد اللہ نے رسول سے کہہ کے اعلان کروایا رسول کہہ دو قل ہو اللہ احد خالق کیا کہنا چاہتا یہ آیت توحید کے اللہ ہونے کی وحدت کی دلیل ہے اس سے توحید ثابت ہو رہی ہے اللہ کا اللہ ہونا ثابت ہو رہا ہے میں جملہ دوسرا کہہ دوں اللہ نے یہ سورت بھیج کر کہا جب تک سورت رہے گی میرا اللہ ہونا رہے گا یہ وہ آئے کریمہ ہے جس آئے کریمہ میں خلاق دو عالم نے قسم کھائی ہے پہلے میں ترجمہ کر دوں جو دنیا نے لکھا ہے ابھی اپنا ترجمہ میں بعد میں کروں گا
पहला तर्जमा दुनिया ने सही ये किया, वल्लैले इजा यक्षा, कसम है रात की, रात की, जिन्हों अच्छा नहीं लगता बेशक वो चले जाए, सानू ने जरूरत नहीं, जिन्हों नहीं लगता ना अच्छा, जिन अच्छा जो मैं नहीं लग रहा तो फिर क्यों बैठते, ना ना ऐसे ना ना ना, एक भी मुझे हुक्म है, एक भी सुनने वाला हो तुम सुनाते रहो हजारों के हिसाब से, हमने उनका पैगाम पहुंचा। सारे तुसी इन्ने के चंगे लगदे हो, आ लो लो सी, वाह वाह वाह, चलो सी, समझ आई सी। उन्होंने तर्जमा ये किया मेरे भाई, वल्लैले कसम है रात की, इजा यक्षा जब वो छा जाए, कसम है रात की जब वो छा जाए, नंबर दो, वन्नहारे इजा तजल्ला, कसम है, फिर मैं जुमला कहूं यही, उन्होंने कहा कसम है दिन की जब वो रोशन हो जाए, भाई रात आई ही छाने के लिए है और दिन आता ही रोशनी के लिए, और वो एक दिन नहीं रोज आ रहा है, जो रोज रोज आए अल्लाह उसकी कसम नहीं खाता। इसकी दलील आगे है, इसकी अगली दलील, ख्याल कराए सियाने हो सी और सियाने बनो, वन्नहारे इज़ा तजल्ला, कसम है दिन की जब वो रोशन हो जाए, तर्जमा मैं भी करूँगा अभी, ये क्या तर्जमा आगे है, वमा खालक ज़ाकरा वल उन्सा, अल्लाह करे जहाँ जहाँ मेरी बात सुन रहे हैं वो खड़े हो के ये जुमला सुन लें, आगे उनकी मर्जी है, वमा खालक ज़ाकरा वल उन्सा, इन्होंने तर्जमा किया है वा और ए वा कस्मिया है, और माँ उसको कहते हैं, माँ मौसूला होता है, जब मौसूला कसम में आ जाए, मुझे अल्लाह कह रहा है मुझे उनकी कसम जिनका इल्म तुम्हारी अक्लों से भी मावरा है, है, है। खुश हो मेरा भाई, माँ मौसूला, मौसूला माँ माने वो माने क्या, माँ माने वो, मान नहीं, मान ज़वेल उकूल के लिए आता है, माँ गैर ज़वेल उकूल के लिए आता है, उस इल्म की, इल्म वाले की कसम जिसका इल्म तुम्हारी अकलों से मावरा है, वो जिनके भेजे हुए हमारी अकलों में नहीं आते तो भेजने वाला कैसे है, समझ नहीं आई, जिसने ऐसे अपनी दलील में भेजे हैं, ये दलील बन के आए हैं, अल्लाह दावा है, जब दलील की समझ नहीं आई तो दावा कौन समझेगा, अब क्या फरमा रहा है, माँ कसम है उस मावराए इल्म रखने वाले की जिसको मैंने इल्म दे के, हूँ गौर कराए गल समझ आइए थोड़ी जी, जिनको मैंने इल्म दे के खालक ज़ाकर वल उन्सा, इन्होंने तर्जमा किया है, ये मुफस्सरीन ने, बुतरे मुफस्सरीन ने, जिनको ऐसा इल्म दे के आए हैं, जिनको मैं गल कर रहा तो समझ नहीं आ रही, जिनको ऐसा इल्म दे के जो तुम्हारी अकलों से मावरा है, इल्म दे के तुम्हारी अकलों से मावरा है, एक लफ्ज मैं जल्दी से कह दूं, जहां इल्म की बारी आई किसी कहने वाले ने कहा अगर अली ना होते तो मैं हलाक हूं, समझ नहीं, गल नहीं समझ आई, है दरी तू गल समझ आई, ये इसके बाद अब मैं तर्जुमा इन्हीं का करने लगा,
उस इल्म की जो तुम्हारे अकलों से मावरा है उसको खालकल जाखालकल जाकारा वल उनसा। अभी ने तर्जमा किया कि उन्होंने एक एक अब जो लफ्ज वहाँ नर और मादा, उनसा माने मादा, जाकारा माने हाँ नर का तसव्वुर, नर और मादा को पैदा किया। लो उसने ये तर्जमा ये किया हुआ है, ये इस ना दूसरी नर और मादा का तसव्वुर आप ले लेना। आप मैं कितना जानता हूँ, हमारी बीवी मेरी बीवी कितना जानती है, जब एक घर में लाइल्मी है तो लगाए ना, जहाँ तमाम कायनात में बेखबरी है उनकी अल्लाह का सम खा रहा। कैसा तर्जमा किया है? नर्मदा की कसम, ना लिखा हो मैं जिम्मेदार हूं बाबा, सही लिखा हुआ है। नर की कसम, मादा की कसम, मुजक्कर की कसम, मुअन्नस की कसम, यूं कह दूं आप परेशान ना हूं जरा, तो खोल के मैंने बयान किया, मुजक्कर की कसम, मुअन्नस की कसम। फिर हर बीबी जब साहिब कसम है, जो भी अल्लाह कसम के दायरे में जो बीबी आ गई या मर्द आ गया, उसका जहन्नम में जाना खिलाफ आदल है। फिर तर्जमा करो, कसमें खाए और जहन्नम में भेजे, क्या अल्लाह को अंजाम का पता नहीं? ये मुजक्कर मुअन्नस मुराद नर मादा, मुजक्कर मुअन्नस नहीं। मुजक्कर को अली कहते हैं, मुअन्नस को फातिमा कहते हैं। हैदरी नैना मुजक्कर कौन है? खाला का जाकरा अलिफ्लाम तारीफ का है, खास है वो, खास मारिफा का है, मारिफा समझे पे मारिफा समझ जानी है, अल्लाह करे शुक्र है शुक्र है। मारिफा का है, मारिफा से मुराद तख्सीस, मैं कसम है उसकी जिनका इल्म मावराए अक्ल आलमीन है, उस मुजक्कर की कसम उसे अली कहते हैं, उस मुअन्नस की कसम जिसे फातिमा जहरा कहते हैं। जब ये आयत आ गई ना, अब अल्लाह ने रसूल से कह दिया, रसूल सलूनी का दावा तू नहीं करना, अब अली ने करना हो। क्या बात, कौन समझ आई? नारा तकबीर, अल्लाह अकबर, नारा रिसालत, अदल से अब तक इन दोनों नारों का महाव, नारा हैदरी, हैदरी। नाना कौन है मुझे जाकर, कौन है मानस? वो यार तुसी ख्याल ही नहीं किया, जिन्होंने ख्याल नहीं किया मौजा करे। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। हुन गल जरा गौर नाल सुन लो, ऐ अल्लाह तूने तीसरी आयत में जनाब अली का जिक्र किया, तेरी पहली दो आयतों में किन का जिक्र है? ना ना मेरे बुजुर्ग समझ आंदी भी ऐसी, तीसरी आयत में जनाब अली अलैहिस्सलाम का जिक्र है, और पहली जो दो आयतें हैं उनमें जिक्र इन्हीं का है, लेकिन तरतीब से खालिक ने तरतीब से सबसे पहले, और ख्याल करें मैं बहुत बड़ी लफ्ज कहूंगा, इसलिए सबसे पहले लैल में जिसकी कसम खाई है ना, लैल वो रात नहीं, वो गल ख्याल करें, जिसका तर्जमा इन्होंने रात किया, रात रात, ये पाकिस्तान की रात है, यहाँ भी रातें हैं, हम इंग्लैंड भी जाते हैं, कनाडा भी, अमेरिका भी, ओ ऑस्ट्रेलिया का, कोई दुनिया का मुल्क नहीं जहाँ नहीं गए, उनकी रातें भी हमने देखी हैं, वो भी रातें कहलाती हैं। जिन रातों में गुनाह होते हूँ अल्लाह उन रातों के का सामने,
झले लोग जिन रातों में गुनाह होते होंगे या नहीं। 600 ड्रम रात को लाहौर में शराब के खत्म हो जाते हैं। 600 ड्रम दिन में पता नहीं कितनी होंगे, रात की बात कर रहा हूँ। इस्लामी मुल्क की रात ऐसी है, मरकज शहर की रात ऐसी है, फिर ऐसी रातों की कसम खाएगा। फिर मानो कोई रात बेआयब लैल है, इस बेआयब लैला लैल को फातिमा कहते हैं। अब कुरान को समझना आसान है, ओ कुरान को समझो खुदा के वास्ते। अब लैल कौन है? सही असल तर्जमा ही यही है जो मैंने तफसीर में लिख दिया है। वल्लैल, अल्लाह फरमा रहा है मुझे फातिमा जहरा की कसम। अभी बहस करूंगा मैं, अभी बहस करूंगा। फातिमा जहरा की कसम, क्यों क्यों अल्लाह सबसे पहले तूने जनाबी अली की कसम तीसरे नंबर पे, फातिमा जहरा की कसम पहले नंबर पे। फरमाया इसलिए मैंने कसम खाई है, फातिमा ही तो उम्मे अबीहा है। अगर नहीं समझ आई बहुत जानकर जनू लफ्जी तर्जमा नहीं आया वो हकीकी क्या समझे। फातिमा उम्मे अबीहा है या नहीं? अब इस उम्मे अबीहा के हवाले से मैं तर्जमा करता हूँ। वल्लैल, स्याणे बनो, स्याणे सानू दादा ना दियो, स्याणे बन के सुन लो ताकि घर जाके कभी तो ख्याल आएगा यार एक मौलवी ने ऐसे पढ़ा था, इस भी तो जरा गौर करें ना। अंधी तकलीद ना करें, आंखें ना बंद करें, सोचे इमाम आने वाला। जहूर इमाम बहुत जल्द होने वाला सब। कसम है किसकी? फातिमा जहरा की। दुनिया वालों, कुरान उस वक्त बना है या 14 थे या अल्लाह था? हूँ मैं लंबा पढ़ना सी, लेकिन सही हूँ आगे असी वंड लेंदे हैं, कोई डर टाइम असी कर लेते। अब अल्लाह फरमा रहा है वल्लैल, तर्जमा मेरा सुन ले मेरा भाई, वल्लैल ज़ा यख्शा, ओ आलम सरमदी में कह रहा है मुझे कसम है फातिमा की जिसने आलम सरमदी में अपनी इस्मत में तेरा को छुपा लिया है। बोल समझ आई है बाबा? वो कौन सा मकाम इस्मत है जिस बीबी ने बाबा को भी छुपा लिया है, शौहर को भी छुपा लिया है, बेटू को भी छुपा लिया है। वो मेरे बचड़े, वो बचड़े, छुपाना दलील है, इन्हें जाहिर मदीने में करूंगा। चादर तजहीर में मदीने में बिठा के कहा ये फातिमा का बाप है, ये फातिमा का शौहर है, ये फातिमा के बेटे हैं, अल्लाह नहीं। क्या बात है? अल्लाह क्या कह रहा? वल्लैल है, कसम है लैल की। लैल कौन है? जनाब फातिमा जहरा सलवातुल्लाह अलैहा। वल्लैल इज़ा यख्शा, देखिए उन तक को लैल जनाब सैयदा है। लैल तो है उम्मे अबीहा, देख सर समझ नहीं जानी, बैठे रहो ठीक, सानू पता होने कहीं समझ आई है कहीं नहीं आई। नहीं आई जाइए उठ गया, चलो जी। कसम है उम्मे अबीहा की जब वो तेरा को अपनी इस्मत के कमाल में छुपा ले। खुदा जाने जिसमें बाप भी छुप जाए उस इस्मत फातिमा को, फातिमा जहरा उम्मे अबीहा कहते। कसम है फातिमा की जब इस्मत में अपने तेरा मासूमीन को छुपा ले। हुन ख्याल कराए,
وَنَّهَارِ اِذَا تَجَلَّا. ابھی بحث کرتا ہوں میں. قسم ہے, قسم ہے بارہویں کی, جب وہ ظاہر ہو کر عالمین کو روشن کر دے. ہائے ہائے, انہوں نے کہا دن کا کہ دن روز, دن روز دن ہے دن. میں جو ان سے ضرور کہوں گا, اگر اللہ نے دن کی قسم کھائی ہے پھر سورج کو گہن نہیں لگنا چاہیے. جو عیب دار ہو جائے اس کی قسم نہیں ہوتی. سمجھ آئیے, گہن بھی سال میں دو دفعہ لگے, چاند گرہن بھی لگے. حیدری پھر وہ کہاں کا عادل ہوگا. واللیل والنہار اذا تجلا, تواری خاطر والنہار اذا تجلا. ہائے ہائے, جب یہ سینہ بھر جائے نا, کوئی سننے والا نہ ہو. جناب علی کہتے تھے کاش کوفے میں ایسے لوگ نہیں ہیں جو میرا علم سن سکے. ہائے ہائے, کوفے میں جناب علی کے ہوتے ہوئے وہ بچڑے سن سکیں. فرمایا جب کبھی تمہارا علم ہماری معرفت سے پھٹنے لگے, کیونکہ اس کا غبار ایسا ہے کہ اس نے باہر نکلنا ہے, باہر نکلنے کے لیے سامعین چاہیے. فرمایا اگر باہر نہ نکل, کوئی سننے والا نہ ملے نا, کنویں کے اوپر جا کے کنویں میں منہ کر کے میرے فضائل بیان کرتے جاؤ. نشانی یہ ہے جیسے جیسے تم کرتے جاؤ گے پانی کوفے کا ابلتا, کنویں کا ابلتا جاؤ. یہ کنویں کا پانی ابل نہیں رہا, علی علی کر رہا ہے. پانی ابل رہا ہے, ابل ابلنے لگا. حیدری ایک گل چھوٹی جی, بس زیادہ نہیں. جناب ابو ذر جناب سلمان کے پاس گئے. سلمان چاہتے تھے آج آ جائے, جب یہ چاہتے ہیں پھر آ بھی جاتے ہیں. ابو ذر آ کے بیٹھ گئے, سلام کیا, بٹھا دیا. خدا جانے اس کے بیٹھنے کے انداز میں اس طرح بٹھایا جیسے وہ بیٹھنا چاہتے ہیں. نہیں سمجھ نہیں آئی, میزبان نے اس طرح میزبانی کی جیسے حق کی میزبانی ہے, ایسے بٹھایا. عام آدمی کی بات نہیں, وہ جن کا بیٹھنا ادب کے لحاظ سے ہو, خدا جانے ان کا ماننا کس اعتبار کا ہو. ابو ذر بیٹھ گئے, بیٹھتے ہی جناب خوش ہو میں گل کر رہا, بیٹھتے ہی جناب سلمان نے کہا ابو ذر آئیے علی کی بات کرے, اللہ کی نہیں. نہیں سمجھے, اللہ تو ماورائے کمال ہے. علی سمجھ آئے گا, علی سمجھ آئے گا تو اللہ سمجھ آئے گا. علی کی بات کر سر بیٹھ گئے. ابو ذر بیٹھ گئے ساتھ, بیٹھ گئے سے تسی نہیں دے دے بے, میں بیٹھنا دیکھ رہا ہوں, میں یقین سے کہہ رہا ہوں آپ سے. ابو ذر بیٹھ گئے, جناب سلمان بیٹھے, آگے ایک شوربے کا پیالہ رکھا ہوا ہے, شوربہ شوربہ سمجھتے ہیں نا, شکر ہے شکر ہے. اس کے اوپر ڈھکنا بھی نہیں ہے, وہ رکھا ہوا ہے. ابو ذر نے کہا سی بسم اللہ, بسم اللہ شروع کریں. جناب سلمان نے فضائل علی بیان کرنے شروع کیے. ایک فضائل سے فضیلت سے جو پردہ ہٹایا وہ پیالہ اچھل کر الٹا ہو گیا. ہائے ہائے ہائے, وہ پیالہ اچھل کر الٹا ہو گیا, ڈھکنا بھی نہیں تھا. ابو ذر کو یہی دکھانا تھا. ابو ذر نے کہا وہ سارا شوربہ تو گر گیا ہوگا. اے جس کو الٹنے سے گرنا ہی سمجھ نہیں آیا ہے, اللہ جانے گرانے والا سلمان کیسا ہے. یہ تو گر گیا ہوگا, کیا شوربہ, سرکار نے ہاتھ کر کے سیدھا کیا تو گرا ہی نہیں ہے.
جس کے غلام ایسے ہوں ان کا امام کیسا ہو. ہائے ہائے ہائے. کچھ ایک کیف سے ہے ابو ذر سیدھے ہوئے کیف سے پھر شروع کیا. کیف سمجھتے ہیں کیف کیف کیفیت نے درود نہیں سی خیال کر. ہاں کیفیت خیال کر رہے کیف ولایت کیف ہے جو اس کیف میں ہوتے ہیں وہ ادھر ادھر نہیں دیکھتے. نہ ادھر ادھر جاتے ہیں نہ دیکھتے ہیں. میں سمجھ گیا میری گل کو یار. پھر میں گل سن میں جان کے کہہ رہا ہوں جان کے خیال کرائے. پھر دوسری مرتبہ جناب سلمان نے بیان کرنا شروع کیا. پھر ذرا فضیلت بیان کی تو کچھ اس سے زیادہ اچھلا. پھر گرا کہا اب تو بالکل اچھل کے گرا. اب جناب نے اٹھایا تو کشل ہی گری. ابو ذر پریشان ہوتا گیا. ابو ذر کو پریشان کرنا نہیں تھا سمجھانا. ہائے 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 ہائے. اب تیسری مرتبہ جو حجاب ہٹایا نا بہت اونچا ہو کے گرا گرا. اب تو یقین ہو گیا اتنی اونچا گرا ہے ایسا سیدھا کیا تو نہیں گرا. ابو ذر بیٹھ نہیں سکا. بیٹھ دوڑ کے آیا علی علیہ السلام کے سامنے کہ میں بتاؤں. ابھی دور تھا ابو ذر. جناب علی نے فرمایا ابو ذر صرف شوربہ دیکھا ہے. نہیں سمجھ آئی بچڑے. سمجھ آئی سی. ایک چھوٹی جی گل کر لو لمبی بحث نہیں کرنی ورنہ بھی یہ تو میرا موضوع آج کل رات سے ملتان چل رہا ہے. اب جناب اللہ نے دو تین منٹ سے قسم کھائی ہے. کس کی قسم ہے؟ فاطمہ کی. میں ٹائم میں نے پھر کنجس کر لیا ایسے لگا کہ نہیں لمبے نہ ہو. یہ باب ایسے دربار ہیں یہاں ہر وقت اپنی اپنی معیار کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں. خدا کے لیے ان رحمتوں کو ضائع نہ ہونے دیا کرے. زمین پہ نہ گرے آ کے اوپر آ کے گرے. خیال کیتا کرو میں بہت بڑی بات کر رہا ہوں. ایک منٹ میں بات سامنے آئی. اللہ نے ان 14 کو بنا کے رسول کو مرکز بنا کے 14 کا نور ایک جگہ جگہ جمع کر کے رسول کو ایسا وجود دیا. ایک بھی ہے اور 14 بھی ہے. بس سمجھا میں سارا مضمون چھوڑ دیتا. ہے جری رسول کو کہتے ہیں واحد الاصل نور. ایک ہو کے 14 14 ہو کے ایک. کوئی صاحب نظر ہو تو رسول کے چہرے پہ 14 نظر آئیں گے. رسول نے اپنا چہرہ نہیں بتایا علی کا چہرہ بتا کے کہا اگر کوئی آدم کا علم دیکھنا چاہے نوح کا علم دیکھنا چاہے ابراہیم کی خلت دیکھنا چاہے موسیٰ کی حیبت دیکھنا چاہے عیسیٰ کا زہد دیکھنا چاہے چہرہ علی کا دیکھے انبیاء کے کمالات. چہرہ ایک ہے کمالات سارے انبیاء. اب رسول نے واحد الاصل کو بھیج کر اللہ نے ایک نور بنا کے کل کمالات کا انہیں مظہر بنایا. شیعہ قوم پہ میں ایک احسان کر رہا ہوں. احسان نہیں نوکر. میں نوکر ہوں نوکر. لیکن یہ مولا نے میری ڈیوٹی لگائی ہے کہ ان کو ایسا عقیدہ دے کے جاؤ اگر یہ کوشش کریں تو جنت منتظر رہے. صحیح کہہ رہا ہوں.
जन्नत किन की मुश्ताक थी पता है या नहीं? जन्नत चाहती थी जल्दी आए। हाय हाय ये वो लोग हैं, उनके नौकर ऐसे हैं कि जन्नत मुश्ताक है, जन्नत चाहती है, जन्नत को भी खबर है ये है वाली कमाने वाले। रसूल को भेजा, रसूल ने कमालात दिखाने शुरू किए। कमाल में पहला कमाल ये था, अपने सारे कमालात दिखा के कहा, दिखा के मक्के को और मदीने वालों को दिखा के कहा, वो एक है उसे एक मानो। तो नहीं समझ आई? अल्लाह एक है उसे मानो। मैं अल्लाह नहीं, अल्लाह वो है जिसने मुझे ये कमालात दे के भेजे हैं। यही से समझो, जिसका भेजा हुआ ऐसा है उसका भेजने वाला कैसा होगा। किसको मानो? उसे एक मानो, एक एक। 360 बुत थे, एक। देर न समझ आ गई, अजे भी 1600-1400 साल के बाद ये भी नहीं समझ। एक मानो। अब उस एक ने कहा, सारे कमालात मेरा हबीब दिखा रहा है, इल्म है, मेरी हिकमत है, कुदरत है, सारा कुछ ये दिखा रहा है, ये भी एक है और ये मनवाए वो एक, उसको माने मुझे कौन मानेगा? हाय हाय ना ना, मुझे कौन मानेगा? सामने तो ये दिखा रहा है, ये तो सामने देखकर ही नहीं मान रहे, मुझ गायब को कैसे मानेंगे? अल्लाह ने इसीलिए 12 इमाम बनाए, इनको रसूल के साथ हर कौल व अमल में शरीक बना के, इनको शरीक करके दिखा के कहा, ये देखें रसूल के साथ ये सारे शरीक हैं। जब रसूल ने शरीक अपने आप 14-13 को मनवा लिया, अब मुतमैन हो के अल्लाह कहता है मैं ला शरीक अब माना जाऊंगा। हाय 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 हाय, मैं ला शरीक अब मेरा ला शरीक होना माना जाएगा। जब मेरे भेजे हुए शरीक हैं, सारू ने शरीक तसीम कर लिया ना, अब ये सारे मिल के कह रहे हैं वो ला शरीक है, मेरा ला शरीक होना माना जाएगा। लेकिन तौहीद की वसीयत में फिर गुजरा, मैंने सिर्फ ला शरीक नहीं मनवाना, वहदहू भी तो मनवाना है। मेरे ख्याल समझ नहीं आई, जो वहदहू को मनवा दे उसे उम्मे अभी हाँ कहते। खुश हो मेरा पुत्र, खुश, कितनी बड़ी बात है। अब वहदहू मनवाना है अल्लाह को, जब कहा ना वहदहू पहले है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू, पहले क्या है? पहले वहदहू ला शरीक, फिर जुमला कह दूं ना, इन 13 ने ला शरीक मनवाया, अकेली फातिमा ने वहदहू मनवाया। ये शरीक है, कार है, रिसालत है। होई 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 होई। अब सैयद अल्लाह ने इन 14 के दरमियान में सैयदा को खड़ा करके कहा, अपनी इस्मत से 13 को छुपा ले। जो ही बीबी ने छुपाया, फौरन कहा वल्लैले इज़ा यख्शा, कसम है फातिमा की, जब उसने 13 को अपनी इस्मत में छुपाया, इस्मत में छुपाया, ख्याल कर रहे, अब इस्मत में छुपा के अब अल्लाह ने कहा फातिमा अब बता ये कौन है जिनको तूने छुपाया है? अब बीबी ने कहा ये फातिमा का बाप है, ये फातिमा का शौहर है, ये फातिमा के बेटे हैं। जब ऐलान हो गया, अब अल्लाह ने कहा बेपरवाह हो के रसूल कह दे कुल हो अल्लाह हो। हम समझ आई है, मेरा रसूल कह दे कुल हो अल्लाह हो अहद। जनाब रसूल ने कहा कुल हो अल्लाह हो अहद,
तनु अच्छी नहीं लगी, हुन सुर होवे ते दोहरे पढ़ूं। कई बार दोहरे दे अलावा भी सुन लिया करो पुत्र, कुल हो अल्लाह अहद। देखे अहद किससे शुरू हुआ, रसूल से, फिर आखिर में भी अहद। देर न समझ जी हाँ हाँ क्यों ना, ये तबर्रो के तो रहे ये खबर है सही के हाथ से कैसे कहाँ से आया, इसको पूछ ले। अभी अभी पूछे कहाँ से आया, मैं क्या कह रहा हूँ जनाब। रसूल ने कहा कुल हो अल्लाह अहद, जनाब अली ने कहा अल्लाह समद। समझ नहीं आई है, जितने दाग हैं तो ही से हटते जा रहे हैं हिजाबों के, जो दुनिया को समझ नहीं आई। रसूल ने कहा कुल हो अल्लाह अहद, सियाने बड़ो सियाने, कुल हो अल्लाह अहद। अली ने फरमाया अल्लाह समद, वर्द करके तो देखे ना अल्लाह समद। हसन ने कहा लम जलद, अब कयामत तक अल्लाह पाक सुभान हो गया। यकून लहू वलद, तो सुभान की दलील कौन बन रहा है, हसन। हसन ने क्या कहा लम जलद, लम जलद। हुसैन ने कहा वलम जूलद, ना पैदा है ना पैदा किया जाता है, लम जूलद। बीबी ने कहा जो रसूल ने कहा था वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, अब मानो, अब मानो। रसूल ने भी अहद कहा, सैयदा ने भी अहद कहा, वह मानो मानो। रसूल की बेटी एक है चार नहीं। एलाने मजलस मात फरमाए, 29 रजब चक नंबर 420 बस्ती डांगू, मजलस अज़ा बरपा है जिसमें जाकर रिजवान अब्बास बलोच साहब